Hello everyone, hope you all find fantastic, great, doing great in your life. My name is Rawal Jaslam, advocate, and today you are watching Talk with Ra. हमेशा की तरह आज हमारे साथ मौजूद है मिस्टर राव मोहम्मद असलम। आज बड़ा ही अहम सवाल जो कि बड़ा ही गमज़दा करता है हमें, वो है सानिया साहिबाल वाला, जिसके अंदर बच्चों के वालिदैन को उनके सामने कत्ल कर दिया गया। और अब तक जो आज कल का जो फैसला है वो ये है जी कि उन जो जितने भी मुलजमान थे उन सबको छोड़ दिया गया है शक की बिना पर। तो लिहाजा हमने सिर्फ देखना इतना है कि क्या उन बच्चों पर क्या असर पड़ेगा। तो इसके लिए सबसे अहम तो बात ये थी कि हमारे साथ वही मौजूद होते जो कि एक लोगों की साइकोलॉजी को और साइकोसमेटिक जो है वो तरीकाकार बता सकते हैं कि क्या तरीकाकार होगा कि उन बच्चों को जो है इस सारे सिनेरियो से बाहर निकाला जा सके। सो फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। थैंक यू आदिल। सर सबसे पहले तो बताएं कि मतलब था क्या, केस क्या था? असल में केस तो जैसे बताया गया है कि पता चला था कि कोई शख्स है जो जिसको जो है चेज कर रही है, जो हमारी कोई एजेंसी थी। चलो ये तो क्योंकि हमारा ये मैटर नहीं है और ना हम इस पे बात कर सकते हैं, क्योंकि हमारी स्पेशलिटी भी नहीं है इसके ऊपर कोई, तो ना हमें बात करनी चाहिए इसके ऊपर। क्योंकि दूसरा ये है कि अदालत फैसला दे चुकी है, क्योंकि अदालत के पास तो जो एविडेंसेस आते हैं, जो गवाहान भुगते हैं, जैसे 53 गवाहान थे इसके अंदर, लेकिन इसके बावजूद भी जो अदालत ने फैसला दिया वो तो जाहिर है कि उन्होंने जो भी एविडेंसेस होते हैं, जो शहादतें होती हैं, उसके मुताबिक होता है, उसमें कोई वो शक नहीं है कि जो अदालत ने फैसला दिया है वो तो बिल्कुल अपनी जगह पे है। लेकिन हमारा जो क्योंकि हम तो एक साइकोलॉजिकल चीजों को ले सकते हैं, साइकोसमेटिकल चीजों को ले सकते हैं, तो मैं तो इस बात पे ज्यादा हूँ कि वो जो बच्चे हैं, खासकर एक बच्चा उनके साथ जो उसमें उसको गोली लग गई, वो शहीद होगी बच्ची जो 13 साल की थी। लेकिन इसके बावजूद जो 3 बच्चे बच गए थे, आपने देखा होगा तस्वीरों के अंदर वो अक्सर 3 बच्चे नजर आते हैं आपको। 2 बच्चे जी, अच्छा 2 बच्चे जो नजर आते हैं हमें तस्वीरों के अंदर, तो वो बच्चे जो हैं जिनके सामने उनके वालिदैन को कत्ल किया गया है, उनके सामने उनको गोली मारी गई है, क्या वो सारी जिंदगी उस खौफ से बाहर आ जाएंगे? तो ये असल सवाल है, क्योंकि दुनिया के अंदर जितनी भी जो फियर्स बयान किए गए हैं 5000 के करीब है, उनमें जो सबसे बड़ा फियर है वो यही है कि अपने अजीजों कारब को या अपनी मौत को खुद अपनी आंखों से देखना। तो क्या ये किसी साइकोलॉजिस्ट ने कोई काम किया इस पे, किसी साइकोपैथोलॉजिस्ट ने काम किया? तो किसी भी ने भी इस पे काम नहीं किया। और वो बच्चे सारी जिंदगी, अभी मैं एक तहकीक पढ़ रहा था अमेरिका की, तो उसमें उन्होंने ये बताया था कि वहां पे जो बड़े बड़े जो खासकर जो हुए हैं ना, जो केसेस हुए हैं जिसके अंदर उन्होंने 15-15, 20-20 लोगों को मार दिया गोलियों से, तो बाद में पता चला कि इन लोगों ने क्यों मारा। पता चला कि इनके वालिदैन को किसी ने मार दिया था किसी वक्त पे। तो बेसिकली उन बच्चों को, जो बच्चों के साथ ये सारा कुछ हुआ है, उन बच्चों को उस फियर से, जो वो खौफ है, उससे बाहर निकालना बहुत जरूरी था। लेकिन हमारे ऐसा होता नहीं। एक मिसाल आपको देने लगा हूं। अब कल परसों एक कोकाड़ा के अंदर 3 बच्चे थे किसी गांव के अंदर, उनको बड़ी बुरी तरह से तशद्दुद किया। अब उन बच्चों के ऊपर ये एक डिप्टी कमिश्नर जाता है और ये कहता है ये किताबें मैं दे देता हूँ जी, ये स्कूल दे देता हूँ। क्या इससे उन बच्चों के अंदर वो खौफ निकल जाएगा? नहीं। उनको ये चाहिए था कि जैसे ही वजीर आला साहब ने किसी डिप्टी कमिश्नर साहिबा जो उकाड़े की थी उनकी ड्यूटी लगाई थी, तो साथ एक साइकोलॉजिस्ट को साथ भेजते, साइकेट्रिस्ट को साथ भेजते, ताकि वो उन बच्चों के ऊपर काम करे और उनको उस खौफ से बाहर निकाले। बट डू यू थिंक कि गवर्नमेंट ऐसा कुछ करेगी? नहीं, मेरा नहीं ख्याल, हो नहीं सकता। देखिए मैं एक छोटी सी मिसाल आपको देता हूँ। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके कदमों पे हमारे वालिदैन कुर्बान, हमारे बच्चे कुर्बान। उनकी एक बड़ी खूबसूरत मिसाल है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के अंदर 3 अफराद हैं। अनस बिन मालिक हैं, बिलाल हबशी हैं जनाबे, और जनाब अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला मौजूद हैं। लेकिन उन्होंने उनसे बड़ा काम नहीं लिया कोई। ये कहा कि मुझे हजरत, आप दुआ करते थे अल्लाह मुझे उम्र दे दो। उम्र क्यों? कि उसके अंदर सेंस ऑफ एक्सीलेंस है। मुझे आज तक वजीर आला पंजाब के अंदर कुछ सेंस ऑफ एक्सीलेंस नहीं नजर आई, कि मैं ये समझना शुरू कर दूं कि वजीर आला साहब किसी डिप्टी कमिश्नर की ड्यूटी लगाएंगे और वो उन बच्चों को, क्या बच्चों को खिलौने देने से, क्या बच्चों, अच्छा ये जो होती है ना, जो हमारे जो कॉस्मेटिक ट्रीटमेंट्स होती है, हमारे थोड़ी देर के लिए हमें बस, वो लोगों के लिए भी जरूरी होता है ना। वो एक बड़ा अच्छा शेर है उनका, जाफरी साहब का, वो कहते हैं कि शहर वालों को रोजाना एक तमाशा चाहिए। वो एक तमाशे के बाद दूसरे तमाशे की तरफ चले जाते हैं, दूसरे तमाशे के बाद तीसरे तमाशे की तरफ चले जाते हैं। उनको इससे कोई गरज नहीं होती कि कल क्या हुआ था, उकाड़ा में क्या हुआ था। हाँ, लेकिन हमारी खूबी ये है कि इंसान को अल्लाह ताला ने दोनों तरह की मेमोरी दी हुई है।
وہ قریب کی میموری بھی اور دور کی بھی ہے. تو یہ ہو نہیں سکتا کبھی کہ پورے پنجاب کے لوگ اس بات کو بھول جائیں کہ ان کے ساتھ کیا کیا ہوا. کیا میں ایک مثال ان کے سامنے رکھتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ زینب کیس ہوا تھا, اس شخص کا جو اس کو معاف کر دینا چاہیے. کیا اس کو معاف کر دینے سے وہ پنجاب کے لوگ یا پورے پاکستان کے لوگ یس یہ جو ہمارے عوام ہوتی ہے اس کو, اور انہوں نے جس طرح تکلیف کاٹی ہوتی ہے عوام نے, کیونکہ یہ سارا کچھ ہم نے ٹی وی پہ دیکھا تھا اور وہ ہمارے پاس ٹی وی کے پاس بار بار دکھایا بھی جاتی ہے ویڈیوز کہ اس کو مارا جا رہا ہے, ان بچوں کو نکالا جا رہا ہے اور بچوں کو وہاں جا کر کے ایک پیٹرول پمپ کے اوپر جو ہے ان کو بٹھایا جا رہا ہے. تو یہ سارا کچھ تو ہم نے دیکھا ہے. اگر اس کے بعد اچھا ایک چیز اور میں اس میں آپ سے شیئر کر دوں کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ خادم حسین رضوی کے جلسے بڑے ہونا شروع ہو گئے ہیں, لوگ ان کو ووٹ دینا شروع ہو گئے ہیں, تو یہی وجہ ہے کہ جب لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر کوئی ایسا قانون ہی نہیں ہے کہ لوگوں کو انصاف مل جائے گا, تو لوگ پھر ان قوتوں کی طرف جاتے ہیں جو قوتیں ان کو ایسی کہانیاں سناتے ہیں. بالکل. میں یہاں پہ ایک چیز ایڈ کروں. ایک تو ہمارے سامنے ایک چیز یہ ہے کہ ان کے سامنے بچوں کے سامنے ان کے والدین کو قتل کر دیا گیا, لیکن دوسری بات اہم جو یہ ہے کہ ان کا جو انہیں ایک انصاف ملنا چاہیے تھا وہ بھی نہیں مل پایا. جی کیا اس پہ بھی تو ان کا اثر پڑے گا نا. ایک تو یہ کہ ان کے سامنے ان کا قتل ہو گیا ان کے والدین کا, دوسرا یہ کہ ان کو انصاف بھی نہیں مل رہا. ہاں دیکھیں جو انصاف لفظ ہے یہ نصف سے ہے. نصف کا مطلب ہے کہ وہ جو وہاں پہ جج بیٹھا ہوا ہے اس نے دونوں کو یعنی دونوں سائڈوں کو سننا ہے اور سننے کے بعد فیصلہ دینا ہے. دنیا میں سب سے اچھا فیصلہ وہی ہوتا ہے جو دونوں کو سنا جائے. تو سیم اسی طرح سے ہے کہ وہ جو بچے تھے کیا ان کو بھی سنا گیا؟ کہا جاتا ہے کہ اس کے اندر ان کی بھی ریکارڈ کی گئی. تو کیا ان کا ایویڈنس نہیں تھا؟ بالکل تھا. تو پھر اس سے مراد یہ ہے کہ فیصلہ جو ہے, میرا خیال ہے, مجھے جو لگ رہا ہے کہ اس فیصلے کو آگے ہائی کورٹ لے گی اور اس کو سپریم کورٹ تک یہ فیصلہ جائے گا اور بالکل صحیح فیصلہ ہوگا. کیونکہ پاکستان کے اندر میں آپ دیکھ رہا ہوں کہ بہت ہی اچھے فیصلے ہو رہے ہیں, خاص کر ہم تو کیونکہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کو آپ بھی ریپرزینٹ کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں وہاں پہ جا کر کے بہت اچھے فیصلے ہو رہے ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو فیصلہ ہے یہ بس یہیں رک جائے گا اور اس آگے نہیں. دوسرا کیا یہ جو پنجاب کی عوام ہے جو 12 کروڑ کے قریب ہے اور پاکستان کی عوام جو 22 کروڑ کے قریب ہے, تو کیا اس کو کیس کو لے کے نہیں آگے چلیں گے؟ لے کے چلیں گے. اور ہمارے جو وکلا ہیں اور ہماری جو سول سوسائٹی ہے اس کو رکنا نہیں چاہیے, یہاں پہ ان کو آگے جانا چاہیے. بٹ آئی تھنک یہاں پہ این جی اوز کو بھی ضرور کام کرنا چاہیے جو کہ اس چیز پہ کام کر رہی ہیں کہ جو صرف بچوں کو ایسی سینیریو سے باہر نکال رہے ہیں. کیوں ایسا ممکن ہے؟ ہاں بالکل. یہ خاص کر میں یہ کہوں گا کہ یہ جو زینب کیس ہوا یا ایک اب چونیا میں جو کیس ہوا اور اس کے بعد یہ بچوں کا اکاڑا میں جو کیس ہوا, اور یہ خاص کر یہ بچے, دیکھیں جو ہماری سب سے خوبصورت چیز ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی وہ تو اولاد ہے ہمارے بچے ہیں. اگر یہ بچے آگے جا کے فیوچر کے اندر اچھے انسان نہیں بن پاتے تو اس سے مراد یہ ہے کہ ہم نے ان کے اوپر کام نہیں کیا. میں ایک مثال آپ کو دیتا ہوں. امریکہ کو آج آپ کہیں نا کہ جی آپ یہ میک لے لیں, وہ لے لیں گے. اگر میں کوئی لائٹس لے لیں گے وہ لے لیں گے, کتابیں بھی لے لیں گے. اگر میں کہوں نا کہ آپ ہمارے بندے لے لیں وہ نہیں لیں گے. وہ کہتے ہیں تم نے ہر چیز پہ کام کیا, بندوں پہ کام نہیں کیا, انسانوں پہ کام نہیں کیا. تو میرا خیال کے مطابق یہ ہے کہ پنجاب میں خاص کر پاکستان کے اندر جو سائیکالوجسٹ ہیں ہمارے ہیں, جو سائیکیٹرسٹ ہیں, ان کی اسامیاں بڑھانی چاہیے گورنمنٹ کو. آج پاکستان کے اوپر 20 لاکھ بندوں کے اوپر ایک سائیکالوجسٹ ہے. صحیح. اور دوسری بات یہ کہ وہ جو سائیکالوجسٹ بیٹھا ہوا کہیں پہ بھی وہ تو 5-6-7 ہزار روپے فیس لے رہا ہے لوگوں سے. لوگ اس کی طرف جاتے نہیں. اور دوسرا سائیکالوجسٹ کے پاس اس لیے بھی نہیں جاتے لوگ کہ لوگ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم شاید لوگ ہمیں سمجھتے ہیں کہ ہم پاگل ہیں. تو یہ جو سائیکالوجسٹ ہے اس کا کام صرف یہ نہیں ہے, یہ معاشرے بناتے ہیں ان سے. آئی تھنک وی شوڈ کنکلوڈ اوور ہیئر کہ سب سے پہلے تو ان بچوں کا ہے وہ سائیکالوجیکل ان کو بھی ٹریٹمنٹ دینا چاہیے اور ان کو جو ممکن اس کو دے. لیکن اس کے اندر جو میں اہم چیز وہ بات جو میں اینڈ پہ کنکلوڈ کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ جتنے بھی آپ نے سب کچھ ہوا اس کے اندر آپ نے کہا جی شک کی بنیاد پہ انہیں چھوڑ دیا. کہ میں ایک چیز ایڈ اپ کروں فرام ایز اے بینگ اے لائر کہ وہ ہم نے ایڈ اپ یہ تو کہہ دیا کہ وہ شک کی بنیاد پہ, کیا کہیں پہ ان لوگوں کی فہرست موجود نہیں ہے جو اس گاڑی میں بیٹھ کے گئے تھے؟ کیا ضروری ہے وہاں پہ صرف کیمرہ لگا ہونا ضروری تھا؟ کیمرے کے اندر شکل آتی, آپ تو نام آپ کے پاس موجود ہے, تو اٹ مینس کہ دیر ور فیو
पीपल जो कि जिन्होंने मारा और आपके पास तैनाती में पता है कि कौन थे वो एक लोग? गोली फायर हुई है, वो गोली की फोरेंसिक हो सकती है, हुई है, वो भी देखिए, हुई है। अब मैं ये कहता हूँ कि ये पुरानी बातें तो बहुत दूर की बात है। अब तो आपके पास तो पाकिस्तान की दुनिया की बेहतरीन लेबोरेटरी लाहौर में मौजूद है जो फोरेंसिक करती है। पता नहीं चल रहा कि किसकी गन से फायर हुआ, और अगर किसी की गन से ये फायर हुआ है तो वो कौन था, बिल्कुल। और दूसरा क्या कि वो ड्यूटी पे लोग मौजूद थे। ड्यूटी में हाँ, ये नहीं है कि आप शक की बुनियाद लिस्ट पे- है उनकी। जी, तो थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग टॉक विद राव। बहुत शुक्रिया। थैंक यू जी।